बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंतहाई अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आखिरी हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान में नए वज़ीर-ए-आला के इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन मुलतवी कर दिए गए हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कामयाबी दीवार पर लिखी हुई नजर आ रही थी। दिलचस्प सूरत हाल है। मेरी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी के कुछ कारकुनान से बातचीत हुई और उन्होंने कुछ इंतहाई दिलचस्प कमेंट किए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान इस वक्त जो लड़ाई है, इसके हवाले से जीबी की सूरत हाल पर ये आगे चलकर मैं आपको बताता हूं। लेकिन आज की इस अहम तरीन वीडियो को शुरू करेंगे हम गिलगित बल्तिस्तान में नंबर गेम के हिसाब से, क्योंकि एक इंतहाई गलीज, घटिया और बदबूदार मीडिया ग्रुप जंग जियो ग्रुप इंतहाई झूठी खबरें अपनी वेबसाइट के ऊपर शेयर कर रहे हैं। मेरे सामने खुली है जनाब गिलगित बल्तिस्तान असम्बली की ये वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट, जिसके मुताबिक 33 है कुल अरकान की तादाद, 27 मेल और 6 फीमेल, टोटल 33 हुए, जिसमें नवाज लीग के 3, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 4, एक आज़ाद, एक इस्लामी तहरीक का जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहादी हैं, आज़ाद भी वही हैं, एक जमीयत उलमा इस्लाम का, एक मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तहादी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 22, यानी इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज की 3, पीपल्स पार्टी की 4, 7 नशिस्तें हैं। एक आज़ाद उम्मीदवार अगर उनके साथ समझा जाए और एक अगर जमीयत उलमा इस्लाम का, तो फिर भी ये तादाद 9 बनती है। 10 तक भी ये नहीं पहुंचती। 33 के इस अवान के अंदर इन्हें कम से कम 17 लोग चाहिए। और अब सूरत हाल क्या है, सूरत हाल आपके सामने रखते हैं, किस तरीके से मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है। और जंग जियो ग्रुप ने एक इंतहाई झूठी खबर आज जनाब जारी की, ये है वेबसाइट के ऊपर, और ये खबर कह रही है जनाब जीबी असम्बली पीटीआई में फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया। सूरत हाल दिलचस्प मोड़ इख्तियार कर गई। इसकी तफसीलात में जाने से पहले मैं आपको बताऊं, चीफ कोर्ट के चीफ जज जस्टिस सरदार शमीम ने आज इलेक्शन मुलतवी करने का हुक्म दे दिया है। जस्टिस सरदार शमीम साहब का मैं तारुफ नहीं कराऊंगा, आप जानते हैं उन्हें अच्छे तरीके से। और हाजी शाह बेग बनाम स्पीकर असम्बली ये केस था, और उन्होंने कहा जनाब इतनी जल्दी क्या है इलेक्शन करवाने की, थोड़ा ठहर जाएं। आपको पता है कि ठहर कर क्या किया जाएगा, मकसद क्या है। वो कह रहे हैं जनाब इतनी जल्दी क्या आपको शेड्यूल जारी करने की ज़रूरत थी। अब इसके बाद ये झूठी खबरें, खबर क्या है जनाब कि खालिद खुर्शीद के मुकाबले में इलेक्शन लड़ने वाले पीपल्स पार्टी और नून लीग के उम्मीदवारों ने खालिद खुर्शीद की मुबैना डिग्री जेली को इलेक्शन कमीशन में चैलेंज किया था, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वज़ीर-ए-आला जीबी को नोटिस जारी किया था। और गिलगित बल्तिस्तान बार कौंसिल का लाइसेंस भी था इनके पास, डिग्री लंदन की थी, अभी तक वहां से तस्दीक नहीं हुई। लेकिन इस दौरान रोजाना की बुनियाद पर केस चलाते हुए उन्हें नाअहल कर दिया गया। और अब नए वज़ीर-ए-आला का नाम आ चुका था, राजा आजम इनका नाम है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं, और चेयरमैन इमरान खान ने भी मंजूरी दे दी। और अब 33 रुकनी असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान की तादाद वेबसाइट के मुताबिक मैंने आपको बताया 22 है। अब जनाब सुप्रीम एपेलेट कोर्ट ने ये इलेक्शन वज़ीर-ए-आला का रोक दिया है 33 रुकनी असम्बली में से। अब ये जियो की खबर है, 33 रुकनी असम्बली में 90 अरकान की अक्सरियत रखने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इंतहाई झूठी, गलीज और बदबूदार सहाफत जंग जियो ग्रुप की जानिब से। इससे पहले सेनेट इलेक्शन के मौका पर मैं इनका तिया पांचा आपके सामने कर चुका हूं, किस तरह झूठी नंबर गेम उस वक्त भी ये चलाते रहे। हैरान कुन तौर पर ये खुद को बड़ा जमहूरियत का आलम बरदाद गर्दानते हैं, आइन और कानून का इनकी एक तारीख है। मीर शकुर रहमान को इस एक पूरे ग्रुप की कि हर आमिर का इन्होंने साथ दिया, अयूब से लेके जनरल ज़िया से लेके मुशर्रफ के। मेरे पास इनके जो है वो इदारिये मौजूद हैं, मेरी लाइब्रेरी के अंदर इनके इदारिये मौजूद हैं। अदालतों के अंदर मुझे बुलाए जंग जियो ग्रुप मीर शकुर रहमान, मैं वहां पर आपको बताता हूं कि किस तरह से आप हमेशा फौजी जर्नैलों की गोद में बैठे। 99 में जब मुशर्रफ आए आपने तारीफें की, आपने कहा सही हुकूमत गिराई गई है, मार्शल लॉ को हमेशा सपोर्ट करते रहे। इस वक्त भी यही सूरत हाल है, फौजी इस्टेब्लिशमेंट की गोद के अंदर बैठे हुए हैं और हर एक सूबे के अंदर जाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमतें गिराई जा रही हैं। यह बड़ा सेंसिटिव मामला है। कश्मीर एक आज़ाद रियासत है, गिलगित बल्तिस्तान एक अबूरी सूबा है, दोनों की बड़ी सेंसिटिव पोजीशन है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हमारी एक पोजीशन
اپوزیشن ہے, ہم مقبوضہ کشمیر کی بات کرتے ہیں, وہاں پر ان کے جتنے بھی کٹ پتلی وزیر اعلیٰ ہم کہتے رہے انہیں جیلوں میں تو ڈالا جاتا رہا, لیکن اس طرح وہاں پر حکومتیں نہیں توڑی گئیں, اس طرح اسمبلیاں وہاں پر نہیں بند کی گئیں. اللہ تعالیٰ معاف کرے جو آج کچھ آپ کشمیر میں اور گلگت بلتستان کے اندر کر رہے ہیں, اس کی بڑی بھاری قیمت اللہ تعالیٰ معاف کرے ادا کرنی پڑ سکتی ہے. لیکن عمران خان کا بغض ہے اور یہ تمام میڈیا گروپس بھی ساتھ ہیں. اب جھوٹی خبر 33 رکنی اسمبلی میں 19 ارکان کی اکثریت, نہیں جناب 19 نہیں 22 ارکان کی اکثریت ہے, اور کہہ رہے ہیں جناب پی ٹی آئی میں فارورڈ بلاک بن گیا. اب انہوں نے 19 اس لیے لکھے ہیں کیونکہ فارورڈ بلاک کے متعلق یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس کے اندر 4 لوگ ہیں, اگر 22 میں سے 4 چلے جائیں تو پیچھے رہ جاتے ہیں 18. اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کی وہاں پر اکثریت رہتی ہے. ایک اگر جو نااہل ہو گئے ہیں خالد خورشید, ان کو بھی پیچھے کریں تو پھر بھی 17, تو 17-33 کے اندر سمپل میجارٹی, پھر پی ٹی آئی آسانی کے ساتھ حکومت بنا سکتی ہے. لیکن انہوں نے کیوں 19 رکنی لکھا ہے؟ تاکہ عوام کو جھوٹ بول کر کنفیوز کیا جائے کہ 19 میں سے جناب ایک تو نائل ہو گئے 18 رہ گئے, اور اس کے بعد پیچھے جو 18 میں سے 4 رکنی کے اندر جناب یہ تو فارورڈ بلاک بن گیا, تو پیچھے 14 رہ گئے, تو 14 تو وہاں پر حکومت بھی بنا سکتے ہیں. یعنی یہ ہے ان کی صورتحال. جیو نیوز اردو کو میں نے ٹیگ بھی کیا ہے, اظہر عباس کو ٹیگ کیا ہے, خود کو پتہ نہیں کتنا بڑا پاکستان کا وہ ڈائریکٹر نیوز سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں آزادی ہے ظاہر رائے کے حوالے سے. اور دیکھیے جناب افسوس ہوتا ہے, یہ ہے ان کی حالت. چند ٹکوں کے لیے ہے یا جان کے لیے ہے یا مال کے لیے ہے یا اولاد کے لیے ہے, جس کے لیے مرضی ہے, لیکن بہرحال جواب تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو دینا ہوگا اس بدبودار صحافت کے اوپر. اچھا اب اس کے بعد کیا ہو رہا ہے, اس کے بعد کیا کیا جا رہا ہے؟ اس کے بعد مزید بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے راجہ اعظم کو گلگت بلتستان کا نیا وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا تھا. متفقہ امیدوار تھے, چیئرمین پی ٹی آئی نے بھی ان کی منظوری دے دی تھی, اکثریت حاصل ہے انہیں, اور لیکن اب الیکشن کر دیا گیا ہے کینسل. وہ سامنے فریقین کے دلائل سننے کے بعد الیکشن ملتوی کرنے کا حکم, کہہ رہے ہیں ہفتہ 10 دن بعد کرائیں گے. اور ہوا کیا, کچھ ویڈیوز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اس کے پیچھے پوری ایک تاریخ ہے تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے. پہلے میں آپ کے سامنے ویڈیو رکھ رہا ہوں جن وزیر اعلیٰ کو نااہل کیا گیا, دیکھیے وہ کیا کہہ رہے ہیں, ان کی باتیں ذرا غور سے سنیے کہ اس سارے معاملات کے پیچھے مقصد ان کا کیا ہے. کیونکہ خالد خورشید وہ شخص تھے جو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے گزشتہ 14 ماہ کے اندر. سنیے کیا کہہ رہے ہیں یہ. جی بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اسمبلی میں نئے لیڈر آف دا ہاؤس کے الیکشن کا شیڈیول غور سے سنیے. اور انفارچونیٹلی جو چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں وہ یہ کہ جس طریقے سے اس پروسیس کو ڈیلے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, غور سے سنیں. پیچھے کی جو نیت ہے وہ, اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی واضح اکثریت اس وقت بیٹھی ہوئی ہے اور وہ اپنی پارٹی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. اعظم خان, راجہ اعظم خان جو پاکستان تحریک انصاف کے نامینیٹڈ ہیں, ان کو تو کبھی بام تھریٹ سے اسمبلی کو خالی کروانے کی کوشش کی جا رہی تاکہ کورٹ سے اسٹے کیا جائے, اور وہ بھی ایک سپیڈی ہمیں خبر آ رہی ہے کہ ملنے لگا. اور پھر اس کے بعد تاکہ یہ پروسیس ڈیلے ہو جائے ہفتے کا, اور اس ہفتے کے بیچ کا جو پلان ہمیں اس وقت پتہ چلا ہے کہ سب سے پہلے ممبرز کو بریک کیا جائے گا, پرچیز کرنے کی کوشش کی جائے گی. گلگت بلتستان کے ممبرز الحمدللہ تگڑے ہیں, اگر اس کوشش میں وہ ناکام ہو جائیں گے تو پھر ممبرز کی گرفتاریاں مجھ سمیت کہ میں پاکستان تحریک انصاف کا پریزیڈنٹ ہوں تو کوئی لیڈرشپ نہ رہے, اور چیدہ ممبرز کو گرفتار کیا جائے تاکہ عددی اکثریت پی ٹی آئی کی نہ رہے, اور پھر یہ اپنا الیکشن کریں اور گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی کی حکومت اس طریقے سے ختم کریں. تو میرا ایک سوال ہے کہ اتنے حساس علاقے میں اس طریقے سے قانون کو, اصول کو, ضوابط کو روند کے کس کو کیا ملے گا اور اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ یہ پھر سب تیار ہیں, نتائج کے لیے سب تیار رہیں. اب کہا جائے گا جناب یہ ریاست کو دھمکیاں دے رہے ہیں. یار آئین قانون اور جمہوریت کو آپ روند رہے ہیں, پاکستانی آئین کو, قانون کو. اس کے بعد یہ دوسری ویڈیو دیکھیں, یہ دیکھیں یہ صورتحال واضح کر رہی ہے کہ ہو کیا گیا ہے. یہ سپیکر ہیں جناب گلگت بلتستان اسمبلی کے پاکستان تحریک انصاف کے, ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے دیکھیے. سپیکر صاحب آپ کو جانے نہیں دے رہے اندر. میں اس کے ہاؤس کمیٹی کی بدار کس کی بات کہی ہے, کیا بات ہو گئی یار؟ اجازت نہیں ہے اسپیکر کو. حد ہے یار, میں پوچھتا ہوں اجازت صحیح طرح سے. میرے گھر کے اندر آپ اندر بھیج کر مجھے نہیں اسپیکر کو جو ہے وہ اندر جانے نہیں. اسپیکر صاحب آپ کو جانے نہیں دے رہے اندر. میڈیا وہاں پر موجود ہے, اسپیکر گلگت بلتستان اسمبلی کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا. اسپیکر سب کچھ ہوتا ہے,
मजलिस कानून साज हो, कौमी असम्बली हो, सूबाई असम्बली हो, रियासत की असम्बली हो, पूरी दुनिया के अंदर स्पीकर, कस्टोडियन, उसके पास जो अख्तियारात हैं वो किसी इस्टेब्लिशमेंट के पास, किसी आईजी के पास, किसी कमिश्नर के पास, किसी जर्नैलों के पास नहीं हुआ करते। तमाम तर इख्तियारात स्पीकर के पास होते हैं। यहाँ पर आप देखें ना, राजा परवेज़ अशरफ साहब के हुक्म के ऊपर क्या कुछ कर दिया जाता है। तो ये असम्बली के कस्टोडियन हैं, इन्होंने इस किस्म की कोई हदायत नहीं दी, कोई हुक्म नहीं जारी किया असम्बली की बिल्डिंग को बंद करने का। इन्हें रोक दिया गया अंदर दाखिल होने से, इन्हें अंदर नहीं जाने दिया जा रहा, और उसकी भी वजूहात हैं क्यों नहीं जाने दिया जा रहा, वो मैं आपके सामने रखता हूं। क्योंकि ये सब कुछ करने से पहले माफिया ने गिलगित बल्तिस्तान के आईजी दार अली खान खटक को हटाकर अफजल महमूद बट इन्वर्टेड कामास के अंदर, खटक भी इन्वर्टेड कामास के अंदर, अब तो आपको नाम सुनकर पता चल जाता है कि कौन जर्नैलों का, माफिया का कितना बड़ा, क्या कहना चाहिए, लोंडा होगा। जी हां, बिल्कुल, माफिया ने आईजी गिलगित बल्तिस्तान दार अली खान खटक को हटाकर अफजल महमूद बट को आईजी गिलगित बल्तिस्तान तैनात कर दिया। मेरे बट भाई इसके ऊपर नाराज ना हो, बड़ी तादाद में बट कश्मीरी हमारे दोस्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा, आइन और कानून के साथ भी खड़े हुए, लेकिन इससे पहले भी ये किया जा चुका कश्मीर के अंदर, और अभी भी चुन चुन कर ये कहां थे, दार अली खान खटक को एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन में रिपोर्ट करने की हिदायत की है। अफजल महमूद बट पहले पंजाब हुकूमत में खिदमात, इन्वर्टेड कामास के अंदर खिदमात सर अंजाम दे रहे थे, क्योंकि ज़राए के मुताबिक खटक ने उनको, ताया जी को, इनकार कर दिया था, जबकि बट तो सब कुछ मानेगा, क्योंकि बट जो ठहरा तो जनाब अब बट साहब वहां पर आए और उसके बाद पुलिस स्टेट बना दिया गया। ये मैं नहीं कह रहा, वहां के सहाफ़ी ये बात कर रहे हैं। मैं आपके सामने मंजर शिगरी साहब, वहां के सीनियर सहाफ़ी हैं, वो क्या बात कर रहे हैं, गौर से सुनिए, फिर मैं उनका ट्वीट भी आपके सामने रखता हूं। ये देखिए, ये असम्बली की पिक्चर है। फुटा हुआ मोबाइल तोड़ो, आओ मोबाइल तोड़ो, नहीं करता तोड़ने का बच्चा। ये बंदा कौन है? पूछूं यार मैं, मोबाइल तोड़ दो। जो इन गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दामात की कवरेज कर रहे हैं, उन सहाफ़ियों से मोबाइल छीने जा रहे हैं। मंजर शिगरी साहब ने ट्वीट किया है, खालिद खुर्शीद की हुकूमत ख़त्म हुई तो गिलगित पुलिस स्टेट बन गया। असम्बली में सेक्रेटेरिएट पुलिस तशद्दुद की वीडियो बनाने पर मेरे पर मुतअद्दिद पुलिस एहलकारों ने हमला कर दिया, मोबाइल छीना और नुकसान पहुंचाया। लानत ऐसी रियासत और उसके हवारियों पर। और बड़ी तादाद में लोग ये वीडियो शेयर कर रहे हैं पूरी दुनिया के अंदर। और इसी दौरान देखिए मरियम औरंगज़ेब साहिबा किस तरफ लोगों को लगा रही हैं, लेकिन भरपूर जवाब तहरीक इंसाफ का दिल खुश कर दिया। मरियम औरंगज़ेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द अमल, सरकारी सतह पर बेहुदगी और बकवास का सिलसिला बंद होना चाहिए। मुक़तदरा की गोद में बैठा, मुक़तदरा सबको पता है कौन है, कि गोद में बैठा जाहिलों का गिरोह सियासी बयानिए की आड़ में कौम को खराफात के जाल में फांसने की कोशिश कर रहा है। मुजरमों का टोला अपने बज़ुबान वजीरों के जरिए बैक वक्त अदलिया और फौज को बदनाम करने की मुहिम चला रहा है। गार्ड फादर की कनीज और सिसिलियन माफिया की खानदानी गुलाम, जिसे साजिशी टोला कह रही है, उन्हीं के इशारों पर नाचते हुए अदम एतमाद की साजिश का हिस्सा बने। जिस भगोड़े मुजरम को मसीहा बनाकर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, वो आमरीत की नर्सरी में पलने वाला यानी नवाज शरीफ एक बुज़दिल, करप्ट और हरीस कारिंदा है। पनामा पेपर्स के इंकशाफात हुए तो वो भगोड़ा वज़ारत उज़्मा पर विराजमान था। कौम को लूट कर अपने बच्चों के नाम पर दौलत और जायदादों के अंबार लगाने वाले इस बददियानत शख्स ने अपनी सफाई पेश करने की बजाय असेंबली में खड़े होकर 2 मरतबा झूठ बोला। पानामा JIT ने गार्ड फादर के पूरे टब्बर से महीनों तक सबूत मांगे, मगर कतरी, खतूत और कैलेबरी जैसे फ्रॉड्स के अलावा कुछ बरामद ना हुआ। हुकूमत में था तो गार्ड फादर डॉन लीक्स करवाता रहा, हुकूमत से निकला तो जलसों में अस्करी क़यादत को मातून करता रहा। माफिया का यह भगोड़ा सरबराह लंदन में बैठकर मुसलसल मुल्क दुश्मन किरदारों के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करता रहा। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मनसूबे पर हकीकी काम तहरीक इंसाफ के 3.5 साल दौर में हुआ। मगरबी राहदारी की तामीर, ज़राअत और IT वगैरह जितने भी शोबे हैं, इनकी शमूलियत से सीप पैक की तोसी का काम भी तहरीक इंसाफ के दौर में हुआ। इस बुग़दिल भगोड़े ने अपने नारों के लिए
انہی کرداروں کے سامنے سجدہ کیا جنہیں یہ جلسوں میں گالیاں دیا کرتا تھا، اور اس بے ایمان بگوڑے نے آئین، جمہوریت اور بنیادی حقوق پامال کرنے میں شرمناک سہولت کاری کی۔ چوری بچانے کے لیے بے ایمان نے نیب کو تباہ کروایا، مقتدرہ کے ساتھ ساز باز کر کے واپسی چاہتا ہے۔ سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود 70% پاکستان کو انتخابات سے محروم کرنے کے منصوبے کے سہولتکاروں کو ٹی وی پر بیٹھتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ ریاست قوت سے میڈیا کا گلا گھونٹ کر چوروں کو جھوٹ کی آزادی دینے والے ریاستی فیصلہ ساز اپنی پالیسی پر نظر ثانی کریں۔ اقتدار کے ٹکڑے چھن جانے پر یہ پالتو گروہ کسی اور مالک کی ایما پر بالکل اسی طرح حرکت میں آئے گا جیسے ہمیشہ آیا کرتا ہے۔ انتخابات کروائے جائیں اور عوام کو مافیا اور اس کے کرندوں کے مستقبل کا فیصلہ کرنے دیا جائے۔ بند کمروں میں سازشوں کے جال بننے والے ملک و قوم سے مزید انتقام لینا بند کریں۔ تو جناب معاملہ کچھ یوں ہے کہ پہلی شکست خفیہ ہاتھ کو، اسٹیبلشمنٹ کو، نیوٹرل کو عمران خان کے خلاف اس وقت ہوئی جب پنجاب اور کے پی کے الیکشن ملتوی کیے گئے۔ دوسری شکست اس وقت ہوئی اسٹیبلشمنٹ کو اور نیوٹرل کو جب کشمیر کے اندر غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے عمران خان کی حکومت گرائی گئی، اور آج تیسری شکست اس وقت ہوئی اسٹیبلشمنٹ کو، خفیہ ہاتھ کو، نیوٹرل کو عمران خان کے مقابلے میں جب گلگت بلتستان کے اندر حکومت غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ آپ عمران خان کو مائنس نہیں کر سکے۔ پیپلز پارٹی کے میرے خاصے پرانے دوست ہیں وہاں پر جی بی کے اندر، ان سے میری بات ہوئی، وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ گلگت بلتستان کے اندر واقعہ ہی حقیقی معنوں میں عمران خان نے نیوٹرلز کو ڈنڈا کرا دیا ہے۔ یہ ان کے الفاظ ہیں، میرے نہیں، اور پیپلز پارٹی کے کارکنان کا کہنا ہے کہ حقیقی معنوں کے اندر پہلی دفعہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو اگر کسی نے کشمیر کے بعد جی بی میں بھی دن کے اندر تارے دکھا دیے ہیں تو وہ عمران خان ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔